बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं मेरा जहान और ईरानी असम्बली का हंगामी इजलास तलब कर लिया गया है, जिसमें मसूद पशकियान की जो मुश्तबा हमनाई से मुलाकात है उस हवाले से और आबने हरमज़ में कानून साजी के हवाले से अहम पेशरफ्त की जाएगी। 16 फरवरी को आखिरी इजलास हुआ था इस असम्बली का। 28 को हमला हुआ ईरान के ऊपर, उसके बाद से इस असम्बली का इजलास नहीं हो सका था। लेकिन अब ये इजलास जो है वर्चुअली किया जाएगा। शायद फ़िज़िकली इजलास उस तरह से असम्बली के अंदर ना हो, क्योंकि सबको पता है कि अमेरिका इस वक्त उन पर चढ़ा हुआ है। और रात भी तेहरान पर जो है सायरन्स की आवाज़ और जो इंटरसेप्टर्स हैं जो कि ईरान की तरफ से चलाए गए मिसाइल्स और ड्रोन्स को रोकने के लिए वो फायर होते रहे। सारी रात ये काम जारी रहा। आपने हरमज़ में दोनों तरफ से जहाज़ों पर मिसाइल और ड्रोन्स फायर करने के इल्ज़ामात लगते रहे। ईरान ने एक ड्रोन गिरा भी लिया और इस तरह से बंदर अब्बास और कशम पर सेंटकॉम ने कह दिया कि हमने हमला किया है। इसी तरह तेहरान से जो तेहरान यानी ईरान से कुछ मिसाइल जो हैं उनको मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ फायर किया गया, जिनके बारे में ये कहा गया कि इन बैलिस्टिक मिसाइल्स को जो है इंटरसेप्ट कर लिया गया और इनको शहर तक नहीं पहुंचने दिया गया। कौन कहता था कि जंग बंद होने वाली है, मुज़ाकरात होने वाले हैं? आप याद करें, जब यह खबर रॉयटर्स ने दी थी कि तमाम मुसवदा तैयार हो गया है और उस पर सिर्फ साइन होना बाकी हैं, और मैंने आपसे कहा था कि मैं ईरान के सदर मसूद पशकियान जो मिल के आए हैं मुश्तबा हमनाई को, तो उन्होंने साफ इनकार किया है कि हम एटमी सलाहियत या एटमी जो उनके न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं उन पर कोई समझौता नहीं करेंगे, नहीं होगा। आज ही रॉयटर्स की ये स्टोरी है, अब से चंद घंटे या मिनट पहले जो है ये स्टोरी दी गई है, जिसमें ये कहा गया है कि ये दोनों फरीक यानी ईरान और अमेरिका जंग के करीब हैं, मुज़ाकरात से दूर हैं। ये देखें वही चीज़ आ गई जो मैंने उस दिन कही थी जिस दिन ये स्टोरी रॉयटर्स ने दी थी। आज असम्बली का इजलास तलब कर लिया गया है। कल ये इतवार के रोज़ ये इजलास होना है, जिसमें कानून साजी के ज़रिए आपने हरमज़ में बनाई जाने वाली कंट्रोलिंग अथॉरिटी की बाकायदा मंजूरी दी जाएगी। ये इजलास वर्चुअली किस तरीके से मुनक्कद किया जाएगा, कौन सा सिस्टम दिया जाएगा, क्योंकि तमाम मेंबरान की ज़िंदगी जो है वो भी अजीज़ है ईरान को, और ईरान चाहता ये है कि असम्बली के ज़रिए इसकी तौसीक कर ली जाए, जो अभी तक सिर्फ पासदारानी इनकलाब के मूवमेंट के ज़रिए से ही आपने हरमज़ पर जो है कंट्रोल है, और वहाँ से ईरानी नेवी को ही इजाज़तनामे जो है जारी किए जाते हैं। एक अच्छी खबर और भी है इसमें, वो ये कि ईरान ने ऐलान किया है कि दोस्त ममालिक के लिए आपने हरमज़ खुली है। यानी दोस्त ममालिक से मुराद सच्ची बात ये है कि पाकिस्तान इस वक्त उनका सबसे जो है करीबी दोस्त है, क्योंकि तशक्कुर पाकिस्तान के नारे जो हैं ये तेहरान की सड़कों पर लग रहे हैं। और हकीकी मानों में 40 रोज़ा जंग के बाद पाकिस्तान दुनिया में वो वाहिद मुल्क था जो सामने आया ताकि सालसी करके इन दोनों ममालिक को टेबल पर लाया जाए, और टेबल में इस्लामाबाद के अंदर लाने में कामयाबी हुआ। JD वैंस जो हैं वो अमेरिका से आए अपनी टीम के हमरा, और इसके साथ बाकर कालीबॉफ जो हैं वो अबरास अरागची के साथ इस्लामाबाद आए। मुज़ाकरात हुए, लेकिन शायद डेडलॉक जो था वो सिर्फ न्यूक्लियर पर आया, जो कि आज के दिन तक बरकरार है। दोबारा भी मुज़ाकरात हो सकते हैं, लेकिन जंग जो है ये जारी रहेगी। मैं बार बार आपको कहता हूँ ये हिस्सा है ही जंग का, पानियों पर ही जंग होनी है। मेरे आप तमाम व्लॉग्स उठा लें, मैं आपसे कह रहा हूँ आज जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस वक्त भी वेस्ट बैंक ऑफ लेबनान में इज़राइल हमले कर रहा है। इज़राइल के फ़ौजियों ने जो है लेबनानी लोगों को कह दिया है कि वो सरहदी इलाके जो हैं उसको खाली कर दें। तो आप अंदाज़ा कीजिए ये हिस्सा जिसको शाम कहा जाता है, जिसमें फ़लस्तीन, इज़राइल, लेबनान, जॉर्डन, ये सारे ममालिक जो हैं, कतर, बहरीन, ये सब शामिल हैं। इसको शाम कहा जाता था। इसमें जंग रहनी है और जंग का आगाज़ पानियों से ही होगा, पानियों पर जंग होगी। वो देख लें पानी पर जंग है। तो इसलिए ये कहना कि मुज़ाकरात के बहुत करीब, बिल्कुल करीब आ गए थे, मुज़ाकरात हो भी गए, उसके बाद भी कुछ चंद शिकें मौजूद थी, लेकिन रात से जो नई डेवलपमेंट है
وہ یہ ہے کہ دونوں ملک ایک دوسرے پر میزائل فائر کر رہے ہیں۔ کل مارکو روبیو نے بیان دیا تھا کہ اگلے 12-14 گھنٹوں میں ایران کو جواب دینا چاہیے، یعنی انہوں نے ایک مکانہ یا حکم نامے کے طور پر یہ الفاظ استعمال کیے تھے۔ اس کے بعد یہ جو ہے آج ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں امید کرتا ہوں کہ بہت جلد جواب دیا جائے گا۔ جواب کیا دیا جائے گا؟ سوچنے کی بات یہ ہے، کیا ایران اپنا نیوکلیئر پروگرام جو ہے اس کو رول بیک کر دے گا، اپنے تمام نیوکلیئر پاور پلانٹس جو ہیں ان کو بند کر دے گا؟ ایران کیا اندھیروں میں ڈوبنے کو تیار ہو جائے گا؟ ایران کیا اپنی عسکری قوت، جس کو پاسداران انقلاب کہتے ہیں اور جس کے لیڈر سپریم کمانڈر مجتبیٰ خامنئی ہیں، کیا اس کو جو ہے سرنڈر کر دیں گے؟ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو سوچنے کے قابل ہیں۔ یہ سارے وہ عوامل ہیں جو سوچیں اور سمجھیں۔ ایک دن 2 دن پہلے خبر دی جاتی ہے کہ بالکل مذاکرات کے قریب ہیں، تمام میڈیا ہاؤسز نے اس پر بریکنگز کی، ماں سوائے میرے۔ میں اس پر تیار نہیں تھا، مجھے پتا تھا کہ یہ کہتے کچھ ہیں، ٹرمپ کہتا کچھ ہے کرتا کچھ ہے، یو ٹرن کا بادشاہ ہے اور وہ یو ٹرن لے گا۔ اس نے یو ٹرن لیا، 3 اپنے ڈسٹرائرز جو ہیں ان کو آپ نے ہرمز کے قریب سے گزارا۔ ایران نے فوری طور پر اس کا جواب دیا اور اس کے بعد سے آپ دیکھ لیں کہ مسلسل فائرنگ کی خبریں جو ہیں دونوں طرف سے آ رہی ہیں۔ کبھی اس کے جہاز پر، کبھی اس کے جہاز پر، کبھی اس کے آئل ویسلز پر، کبھی اس کے آئل ویسلز پر حملے کیے جا رہے ہیں۔ دونوں ملک اس بات پر تیار ہیں کہ جنگ ہونا ہے اور جنگ جاری رہے گی۔ مذاکرات کے حوالے سے خبریں جو ہیں اب ذرا پیچھے چلی گئی ہیں، جنگ کے حوالے سے خبریں جو ہیں یہاں ایک دوسرے پر فائر کرنے کے حوالے سے خبریں سامنے آ گئی ہیں۔ رائٹرز نے سٹوری دے دی ہے کہ جنگ کے قریب اور مذاکرات سے دور ہو گئے ہیں۔ وہی رائٹرز جو چند دن پہلے یہ کہہ رہا تھا کہ جنگ سے دور اور مذاکرات کے قریب آ گئے ہیں، یعنی فیصلہ کن مذاکرات، اور اگلے چند گھنٹوں میں اس پر دستخط بھی ہو سکتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا کیا نہیں یہ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ایران اپنا نیوکلیئر پروگرام کبھی سرنڈر نہیں کرے گا۔ امریکہ کی فتح صرف اسی میں ہے کہ ایران یہ بیان دے دے کہ میں اپنا نیوکلیئر پروگرام رول بیک کرتا ہوں یا کروں گا۔ اس پر وہ اپنے خوشی کے شادیانے بجائیں گے۔ صرف یہ ایک شک ہے، آپ نے ہرمز ایک بہانہ ہے کہ ہم نے اس کا بلاکیڈ کیا ہوا ہے، باقی چیزیں رجیم چینج والی وہ سمجھ گئے ہیں کہ ایرانی قوم باہر نہیں نکلے گی۔ وہ مجتبیٰ خامنئی کو سپریم کمانڈر آف پاسداران انقلاب یا سپریم کمانڈر آف ایران مان چکے ہیں، ان کے خلاف بغاوت نہیں کی جائے گی۔ آنے والے دنوں میں کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے کہ امریکہ کو کہیں سے کوئی کشن ملے، اور اگر اب امریکہ نے حملہ کیا تو یہ تو پارلیمانی رکن نے صاف لفظوں میں کہا کہ ہم متحدہ عرب امارات کو امریکی اڈا سمجھتے ہیں، ہمسایہ ملک نہیں سمجھتے۔ یاد رکھیں، جس ملک سے حملہ کیا جائے گا اسی کو جواب دیا جائے گا۔ پہلے روز سے ایران کی یہ پالیسی ہے، جس کے بعد سعودی عرب نے اپنی ایئر سپیس بھی امریکہ کے لیے بند کر دی ہے۔ امریکہ کے لیے کچھ خوشکن خبریں نہیں ہیں۔ جب سے باسل اکچی چین سے ہو کر آئے ہیں، اس کے بعد سے بہت ساری ریومرز جان بوجھ کر بھی پھیلائی گئی۔ یہ کہا گیا کہ چینی جہاز پر حملہ ہوا، نہیں ہوا۔ آج اس کی تردید بھی آ گئی۔ چین میں موجود ایرانی سفارتکار نے اس خبر کی سختی سے تردید کر دی کہ کسی چینی جہاز پر حملہ نہیں ہوا ہے۔ ہاں، ایک جہاز پر حملہ ہوا جس میں چند چینی موجود تھے، جو چینی افراد یا انجینئر یا آپ ان کو سیلرز یا جو بھی آپ ان کا نام دینا چاہیں وہ ضرور موجود تھے، لیکن یہ نہیں ہے کہ کسی چینی تیل بردار یا تجارتی جہاز پر حملہ ہوا ہے۔ آج کے دن تک یہی لیٹسٹ ہے کہ جنگ کے قریب مذاکرات سے دور۔ آگے آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، میرے ساتھ بنے رہے گا اور میسج کر کے یا اس کے نیچے جو ہے وہاں پر ضرور بتایا کریں کہ اگر میں کہیں پہ غلطی پہ ہوں یا میں جان بوجھ کر نہیں، میرے منہ سے چند الفاظ کچھ ایسے نکل جائیں جو آپ کو ناگوار گزریں، معاف کر دیجیے گا، اور اس کی مجھے ضرور بتا بھی دیجیے کہ میں کہاں پر غلطی پہ ہوں۔ اب تک میں کی صورتحال آپ کو بتا دی کہ آج کی سٹوری جو ہے رائٹرز نے وہی دی جو 3 دن پہلے میں نے دی تھی کہ مذاکرات نہیں، جنگ ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔